अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल आज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 आलमी चैनल करबलाए मुक़द्दसा को इस वक्त आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में हाज़िर खिदमत है। हमारी गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की इमामत के उन्वान से चल रहा था कि एतक़ादात में से और एक ख़ास चीज़ जो इमाम की मारिफत उस वजह से ज़रूरी है वो है इमामत। यानी अगर कुल्ली तौर पर भी हम महदवियत को उसके ऊपर बहस करते हैं, हम उसको ज़ेर बहस लाते हैं, गुफ्तगू होती है महदवियत के उन्वान से, किस वजह से गुफ्तगू होती है, आखिरकार कोई मकसद है, कोई गरज़ है। मकसद और गरज़ ये है कि दर हकीकत चूँकि हज़रत इमाम महदी अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ इमाम बरहक है, इस उन्वान से गुफ्तगू होती है। यानी ख़ुद यानी अहमियत इमामत है कि इमामत की क्या अहमियत है और क्या फ़जीलत है इमामत के उन्वान से। तो ये बहुत ज़रूरी है कि ख़ुद दर हकीकत यानी बहस का मकसद ही इमामत को समझना है। यानी अगर ये बहस इमामत न होती तो महदवियत पर गुफ्तगू करने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि जो हदीस में वारिद हुआ फरमाया कि मा तफ़क़ल अर्ज़ बिग़ैर इमाम यौमन वाहिदन, यानी हत्ता इमाम अगर न हो ज़मीन एक लहजे के लिए बाकी नहीं रह सकती, यानी क़यामत टूट पड़ जाएगी। इमाम की अहमियत की बात है कि अगर इमाम न हो ज़मीन के ऊपर तो ज़मीन की जो अहमियत है वो ये है कि यानी इमाम की जो अहमियत है वो ये है कि ज़मीन ये कायनात दरहम बरहम हो जाए, क़यामत आ जाए, इख्तिताम हो जाएगा हयात इंसानी का, बल्कि हयात मखलूक़ात का, जो भी मखलूक है उनकी ज़िंदगी की इंतहा हो जाएगी अगर इमाम न हो तो। ख़ुद एक बहस है नहजुल बलागा खुतबा शक़शक़िया के अंदर जो हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन है जो उस तरफ इशारा करते हैं, खुलाफा के दौर की तरफ इशारा फरमाते हैं, कहते हैं कि उनका दौर जो है वो जो गुज़रा है। और फिर ख़ुद अपने लिए जब मिसाल कहते हैं मेरी मिसाल तो वो मिसाल थी कि जैसे ख़ुद चक्की की वो कील, यानी चक्की के दरमियान में वो जो कील है, जो मरकज़ी नुक्ता है, पूरे चक्की जो है उसी कील के ऊपर फिरती है। इमाम ने फरमाया मेरी मिसाल जो है उस कील की तरह है। और यह हर इमाम के लिए यही है, दुनिया का वो मरकज़ी नुक्ता इमाम है। यानी अगर इमामत नहीं होगी तो बात ही ख़त्म। तो हमारी जो महदवियत के उन्वान से हम गुफ्तगू कर रहे हैं, गोया कि जैसे हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम इस दुनिया, इस निज़ाम, किसी भी चीज़ का, दुनिया का या इस्लाम का या मज़हब का या एतक़ाद का या ईमान का, जिसका मरकज़ी नुक्ता हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है, उसी तरीके से वो मरकज़ी नुक्ता दौर हाज़िर में हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ है, वही नुक्ता है। यानी वही जो हज़रत अमीर का फरमान था कि जो मेरे साथ जो उनके साथ जो मज़ालिम हुए हैं तारीख़ में, यानी ख़ुद हक़ के जायगाह इमामत को गसब करना दुनियावी एतबार से, वगरना बातनी एतबार से अल्लाह की तरफ से तो किसी की जुर्रत नहीं है जो इमामत को गसब करे। इमामत को गसब नहीं किया जा सकता, लेकिन जो मकाम था इमाम का उसके ऊपर जो है वो दूसरे लोग बैठे, सकीफ़ा का एहतमाम हुआ। और जो तारीख़ में वो तल्ख़ वाक़यात जो लिखे हुए हैं जिसको कोई मोमिन जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, ऐसे वाक़यात लिखे हुए हैं। बैअत हज़रत अमीर अल-मोमिनीन, शहादत सैयद सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत मोहसिन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत, और दर अहले बैत पे आग लगाना, और हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बैअत के ऊपर मजबूर करने की कोशिश करना, और हज़रत के गर्दन मुबारक में रस्सी का डालना, ये वो सब वाक़यात है कि एक मोमेंट के लिए वाक़यान ये नफसगीर है। वो वाक़यात है कि कोई मोमिन इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। यकीनन
हमारे लिए इससे बड़ी मुसीबत नहीं हो सकती। ये वजह क्या थी? वो खुतबे शकशकिया के अंदर जो हज़रत ने फरमाया कि ज़िंदगी ऐसी गुज़र गई जैसे इंसान के, यानी ख़ुद ये फरमान अमीर है कि हज़रत अमीर अलैहिस्सलाम कि ऐसे है कि जैसे इंसान के हलक में हड्डी घुस फंसी हुई हो और आँख में कांटा हो। अल्लाह अकबर, यानी किस कदर तकलीफ़ होती है इंसान को, ऐसी ज़िंदगी गुजरी। ये गोया कि वो खुतबे शकशकिया में जो हज़रत फरमाते हैं कि मेरी मिसाल वो नुक्ता है, वो चक्की का वो नुक्ता जिसके ऊपर पूरी वो जो चक्की है, आसियाब है, उसका मुकम्मल जो निज़ाम है वो मैं हूँ, यानी दरमियानी नुक्ता मेरी वजह से ये होता है। तो वही आज की मिसाल हज़रत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की मिसाल है कि हज़रत इमाम अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ वो दरमियानी नुक्ता है कि हयात इंसानी का दारो मदार इस नुक्ते पे है। ये नहीं तो वो जो पहिया होता है वो टिक ही नहीं सकता। तो ये जो ज़िंदगी और पूरे निज़ाम का ये जो समंदरों में रवानी है, ये जो हवाओं का चलना है, ये जो बारिशों का बरसना है, ये जो पानी का समंदरों के ठाटे मारना है, ये सब कुछ वजूद इमाम की वजह से है। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अहमियत इमामत हज़रत इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ पर गुफ्तगू करेंगे। यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और प्रोग्राम के नेक्स्ट सेगमेंट में आपके हाजिर खिदमत रहेंगे। दोबारा हाजिर खिदमत है और इस वक्त आप प्रोग्राम मारिफत मुंतज़र अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को मुलाहज़ा फरमा रहे हैं। हमारी गुफ्तगू का सिलसिला ख़ुद मकाम इमामत हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के उन्वान से चल रहा है। तो हमने अर्ज़ किया कि अगर हम बहस करते हैं महदवियत पर, वो इमामत के ख़ातिर है कि इमाम की इमामत को हमारे यहाँ अहमियत है उसकी। अगर हम मारिफत की बात करते हैं इमाम की, हज़रत इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की, तो वो भी इमामत की वजह से, चूँकि इमाम का असल मनसब इमामत जो है वो मुहिम तरीन चीज़ है। और ये सारी सब चीज़ें जो है वो इसी ज़ेल में आ जाती है कि बाद में जो अहमियतें हैं वो इसी इमामत की वजह से। हदीस शरीफ फरमाया कि मन माता वलैसा अलैहि इमाम, एक ऐसा शख्स जो इस दुनिया से रुखसत हुआ
दुनिया से चला गया, दुनिया से उसकी रुखसती हो गई, फौत हो गया, अगर उस शख्स का कोई इमाम नहीं है तो फरमाया कि मात मैततन जाहिलिया, वो शख्स जो है वो जाहिलियत के मौत मरा, यानी कुफर की मौत मरा, इल्हाद की मौत मरा। और ज़माने जाहिलियत भी जैसे अर्ज़ कर चुके हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद से लेकर हज़रत रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि के दौर तक ये जाहिलियत का दौर है। फरमाया उस शख्स की मौत ऐसे है जैसे जाहिलियत के ज़माने में फौत हुआ हो, यानी कुफर के मौत मरा हो। और अगली हदीस जो है फरमाया कि मन आरफना, ख़ुद अहले बैत अलैहिस्सलाम यानी आरफना यानी हमें पहचाना, किन को, यानी अइम्मा अतार अलैहिस्सलाम को। मन आरफना कान मुमिनन, जिस शख्स ने हमें पहचाना वो मोमिन है। व मन अनकरना कान काफिरा, और जिसने हमारा इनकार कर दिया वो काफिर है। इमामत का इनकार कर दिया। मसलन एक शख्स है, वो ये कह रहा है कि मैं इनकार करता हूँ कि मसलन ये हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से इमाम नहीं, मैं नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, किसी एक इमाम का कह दिया, वो शख्स जो है वो काफिर हो गया, वो काफिर हो गया, उसके कुफ्र में कोई शक नहीं है। तो यही चीज़ें हमें बड़ी दिक्कत की तरफ जाके लेके जाती है, बड़ी दिक्कत में लेके जाती है। इश्काल होता है कि दूसरे लोग जो है वो कुफ्र का फतवा लगाते हैं मज़हब तशय्यो के ऊपर, और हमारे मराजे जो है वो कुफ्र का फतवा किसी का नहीं देते। नहीं, हमारे मराजे दे या न दे, वो दुनिया के और माशरे के हिसाब से वो चलते होंगे जैसे दुनिया के रिवाज है। लेकिन यहाँ एक शख्स से अपने आप को मुसलमान कह रहा है तो कहने दीजिए उसको मुसलमान है या नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ हमारे ख़ुद के एतक़ादात और हमें ख़ुद इन चीज़ों की दिक्कत होनी चाहिए कि हमारे यहाँ यह है कि मन आरफना काना मुमिनन, जिसने अहले बैत अलैहिस्सलाम को पहचाना, आरफ है यानी पहचानना, क्या है, उनकी मारिफत हासिल की, जिसने अइम्मा अतार अलैहिस्सलाम की यानी वक्त के इमाम की मारिफत हासिल की, काना मुमिना व मन अनकरना काना काफिरा, और जिस शख्स ने इनकार कर दिया वो शख्स जो है वो काफिर है, उसके कुफ्र में कोई शक नहीं है। ये हमारे पास मतून मौजूद है। तो हमारे ख़ुद के एतक़ादात ऐसे हो, वैसे तो कोई भी शख्स जाके उठ के कहे मैं मुसलमान हूँ और ये हूँ और वो हूँ, तो हमें किसी की तौहीन नहीं करनी चाहिए, ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमारे पास जो मयार है वो ये है। तो बाकी जो है इस ज़ैल में जो इमामत की ज़ैल में है, जैसे हमने फरमाया कि हत्ता अगर इमाम का वजूद न हो तो एक दिन भी ये ज़मीन का जो निज़ाम चल रहा है, दुनिया का निज़ाम चल रहा है, इसका ख़ात्मा हो जाएगा। इमाम अगर न हो तो दुनिया जो है वो दरहम बरहम हो जाए। और ख़ुद इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम की हदीस में भी है कि अगर हुज्जत से ज़मीन खाली हो जाए तो वो जो है वो मुतलकन जो है वो ख़त्म हो जाएगी, निज़ाम क़यामत आ जाएगी। और ये ख़ुद वो चीज़ें हैं कि जिसकी तरफ हमारी तवज्जुहात होनी चाहिए कि किस कदर इमामत की ज़रूरत है दुनिया में। यानी ख़ुद इमामत जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगियों का निज़ाम चल रहा है। यानी अगर समंदर में रवानी है और हवा चल रही है, लोग जो है वो लोगों को रिस्क मिल रहा है, लोगों को यह आसाइश मिल रही है, अल्लाह के नेमात लोगों तक पहुँच रहे हैं, ये सब के सब चीज़ें जो है वो वजूद इमाम की वजह से। अगर वजूद इमाम ना हो तो ये सब चीज़ें जो है इनका ख़ात्मा है। ये हमारा अक़ीदा है और ये दर हकीकत अक़ीदा हक़ अक़ीदा है। अगर आप गौर फरमाएँ तो ख़ुद जो हुज्जत खुदा है, अल्लाह की हुज्जत होती है, वो वही दरमियानी नुक्ता होता है ज़िंदगी का और पूरे कायनात का, कि जिसमें जो है कुछ कहने। और ये नुक्ता जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ हत्ता हर चीज़ का नुक्ता है, कुरान का भी नुक्ता इमाम है। यानी रिवायत में मिलता है कि फरमाया कि हर चीज़ के लिए अल्लाह ने एक जौफ़ और एक मरकज़ करार कर दी है, और कुरान का मरकज़ यानी कुरान का क़ल्ब जो है इंसान का जो है वो इंसान के वजूद का दरमियानी नुक्ता जो मुहिम नुक्ता है वो क़ल्ब है, इंसान का दिल है। और कुरान का भी दिल है, कुरान का दिल सूरह यासीन है, और सूरह यासीन का
بھی ایک قلب ہے، اور وہ جو ہے وہ 12ویں آیت ہے جو سورہ یاسین میں ہے، اور پھر اس 12ویں آیت میں بھی یہ والا حصہ کہ کل شیء احصیناہ فی امام مبین، اور پھر اس حصے کا بھی ایک حصہ جو قلب ہے وہ ہے امام، یعنی خود درمیانی جو نقطہ ہے وہ امام ہے، یعنی قرآن کا درمیانی نقطہ بھی امام ہے۔ تو امام اور ایک چیز اور بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں، بڑا دقیق نقطہ ہے، اگر کوئی اس پر غور اور فکر فرمائے کہ بعض دفعہ ایسا ہے کہ کچھ لوگوں کو ہم پتہ نہیں محبت میں یا پتہ نہیں کس انداز میں جا کے الٹی سیدھی گفتگو شروع ہو جاتی ہے ان کے لیے، یعنی میں دوسرے لوگوں سے تو کوئی واسطہ نہیں بہرحال، لیکن یہ ہے کہ آج کل کے دور میں جیسے خود ہماری اردو زبان اور بالخصوص خاص مناطق میں نام تو نہیں لوں گا کسی منطقے کا، لیکن کچھ خاص مناطق ہے کہ جہاں پر کچھ شخصیات کو ان کے مرید جو ہوتے ہیں وہ ان کو مثلاً اس طریقے سے ان کے لیے خطاب کرتے ہیں جیسے معصومین علیہ السلام، مثلا کہہ دیتے ہیں یہ فلاں زمانے کا معصوم ہے نہیں، یعنی وہ مثلا کہتا ہے یہ جو ہے یہ شخص مثلا امام حسین علیہ السلام زمان ہے، یعنی زمانے کا امام حسین علیہ السلام ہے۔ اس قسم کے لفظ استعمال کرنا یہ امام کی توہین ہے، یہ امام کی توہین ہے۔ کردار، یہ انسان کہہ دے اس کا کردار حسینی کردار ہے، یہ تو ہو سکتا ہے، لیکن حسین زمان کہنا یہ بہت مشکل ہے، چونکہ وَلَا لَهُ مثل روایت میں جو موجود ہے، یا امام رضا علیہ السلام کی روایت میں وَلَا لَهُ مثیل، حتیٰ ان کا کوئی مثال نہیں ہے، لَيْسَ لَهُ مثل، ان کی کوئی مثال ہم نہیں دے سکتے عام انسانوں سے، جو جس کے آپ مثلا مرید ہے اس کو آپ بڑی آپ ان کی عزت کرتے ہیں، یہ کہیں کہ یہ امام حسین زمان ہے یا امیر المومنین علیہ السلام زمان ہے یا امام حسن مجتبی علیہ السلام، یہ اپنے زمانے کا امام حسن مجتبی ہے، یا اپنے زمانے کا علی ہے، یا اپنے زمانے کا حسین ہے مثلا صلوات اللہ علیہ اجمعین، یہ کفر ہے۔ متعدد روایات سے بھی اس چیز کا تذکرہ ملتا ہے کہ اس قسم کے کلمات اگر جہالت میں ہے تو خدا بخشنے والا ہے، لیکن اگر عمدن کوئی اس قسم کی چیزوں کا استعمال کر رہا ہے کسی بھی شخصیت کے لیے تو یہ کفر ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ ان کی کوئی مثال آپ نہیں دے سکتے، وہ بے مثال ہے، بے مثال ہے، اس کی کوئی مثل انسان نہیں دے سکتا۔ آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو خدا کے لیے محبت کریں، ٹھیک ہے کریں محبت، لیکن یہ ہے کہ ائمہ اطہار علیہ السلام کی نسبت دینا اس شخص پہ صحیح نہیں۔ ہاں یہ کہا جا سکتا ہے اس کا کردار امام حسن مجتبی علیہ السلام کے کردار پہ عمل کرنے والا ہے، مثلا اس کا حسینی کردار کا مالک ہے، یعنی خود مختار ہے، اس قسم کی چیزیں تو نارمل ہے، ہوتی ہے، لیکن اگر انسان جو ہے بس اوقات محبت میں کچھ غلو کے حد تک پہنچ جائے تو یہ چیزیں جو ہے بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا امامت کے عنوان سے عقیدہ جو ہے وہ محکم ہونا چاہیے، محکم عقیدہ ہونا چاہیے، اور عقیدہ ہمارا ایسا ہونا چاہیے کہ خود نبوت اور امامت جو ہے وہ ایک چیز ہے۔ بعض دفعہ آج کل کے دور میں آپ سنتے رہتے ہیں، مثلا کہہ دیتے ہیں نظام امامت کو ہم لانا چاہتے ہیں۔ کس امام کی نظامت کو آپ لانا چاہ رہے ہیں؟ سوال ایک، کس امام کے نظام کو آپ نافذ کرنا چاہ رہے ہیں؟ کون سا امام؟ کس امام کی؟ جواب ملے گا امام زمان علیہ السلام کی۔ امام زمان علیہ السلام پردہ غیبت میں ہیں، امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ خود پردہ غیبت میں ہیں، اپنا نائب بھی اس نے کوئی مشخص نہیں فرمایا۔ کس امام کی امامت کا نظام آپ لوگ بنانا چاہ رہے ہو؟ کوئی عقل کی بات ہوتی ہے، کوئی نالج کی بات ہوتی ہے، کوئی عقل پہ زور لا کے کوئی گفتگو کرنی چاہیے۔ کس امام کی آپ یہ نظام امامت کو قائم کرنا چاہ رہے ہیں؟ امام غائب کی؟ امام غائب نے کوئی حکم دیا ہے کہ آپ نظام کو قائم کریں؟ سوال ہے۔ بلکہ بعض روایات میں تو یہاں تک ملا ہے کہ ان چیزوں سے منع فرمایا گیا ہے کہ آپ نہ کریں، ہمارے جو جھنڈے ہیں، ہمارے نام کے جھنڈے اٹھانا، اس سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن بہرحال اگر اصلاح
معاشرہ ہے تو اس کو یہ کیا ٹائٹل ہے؟ یہ ٹائٹل باطل ٹائٹل ہے۔ نظام امامت کو ہم قائم کرنا چاہتے ہیں۔ کس امام کی نظامت کو قائم کرنا چاہتے ہیں؟ سوال ہے۔ امامت کا نظام جب حضرت قائم اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف جب تشریف لائیں گے تو اس وقت نظام امامت قائم ہوگی۔ امام کا جب کوئی نائب ہی نہیں ہے خاص طور پہ، تو کون سے کس عنوان سے آپ کر رہے ہیں؟ کیا ہو سکتا ہے اس میں؟ کس امام کی؟ تو یہ سب چیزیں جو ہے ہمیں بڑی دقت کی ضرورت ہے۔ ہمارا دین روایات اور کتاب اور ان چیزوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ جذباتی گفتگو اور جذباتی طریقے سے بعض اقدامات کرنا یہ غلط ہے، یہ غلط چیز ہے۔ علماء کی عزت بہت زیادہ ہے، لیکن علماء کو امام بنا دینا یہ نقصان دہ چیز ہے، یہ صحیح نہیں ہے، بدعت ہے دین کے اندر، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ بلکہ ایک عالم جو حقیقی عالم ہوگا وہ ان چیزوں کو پسند بھی نہیں کرے گا۔ تو یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ ہم لوگوں کو ان میں دقت کی ضرورت ہے۔ امام کی جائیگاہ جو ہے وہ بہت اوپر ہے۔ امام کی جائیگاہ تک عام انسان کی جرت ہی نہیں ہو۔ جو مقام ہے نا، خطبہ شکشکیہ کے اندر جو امام نے جو فرمایا کہ پرندہ پر نہیں مار سکتا ان کے مقام جو اوپر ہے اس کے مقام تک۔ امام کے مقام تک پہنچنے کے لیے پرندہ پر نہیں مار سکتا اتنے تک جو امام کا مقام ہے۔ امام کی شناخت بطور کلی امام کی شناخت ناممکن ہے، کسی بشر کی طاقت ہی نہیں ہے۔ صل الحد المعرفہ، ایک حد تک انسان امام کی معرفت کر سکتا ہے۔ یعنی آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ہمارے مراجع اعظام نے آخر حدیث موجود تھے کہ کہا کہ اگر مستحب نماز ہے تو امام کے ذریح کی طرف آپ جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ کس وجہ سے کہہ دیا؟ امام ہے وہ، حتی بالعکس یعنی پشت بے امام کرنا نماز باطل۔ یہ امام ہے، دوسرے قبر کے لیے ایسا کچھ ہے نہیں ہے۔ دوسروں کے قبر کی طرح پشت کرے جو بھی کرے وہ نہیں ہے۔ اگر امام کی قبر کی طرف حتی مستحب نماز پڑھ سکتے ہیں، دوسرے اگر پشت پہ امام کر لے تو نماز باطل ہے۔ کیا کریں گے آپ؟ یہ سب وہ حقائق ہے امامت کی جس پر غور و فکر کی ضرورت ہے۔ امام کی طرح کوئی نہیں، اس میں کوئی شک شبہ نہیں۔ اور جو لوگ خود اس چیزوں میں یعنی ایک عقیدے کے اعتبار سے جو مختلف طریقے سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، نادان بچوں کو لے کے ان کو ٹرین کرنا، غلط عقائد ان کو سکھانا، بیچارے معصوم بچہ ہے، پسماندہ علاقے میں اس نے زندگی گزاری ہے، علماء کرام کو نہیں دیکھا، دوسرے علماء کو نہیں دیکھا، ان کو لا کے جا کے مثلاً اپنی اس طریقے سے ان سے استفادہ کرنا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ برین واش کرنا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں دقت کرنی چاہیے امامت کے عقیدے کے عنوان سے، کہ ہمارا عقیدہ جو ہے وہ محکم ترین عقیدہ ہونا چاہیے امامت کے عنوان سے۔ تو عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ حضرت ابوذر غفاری روایت کرتے ہیں کہ میں ایک دفعہ حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سفر پہ تھا، اور وہاں پر ہم وادی نمل سے گزر رہے تھے۔ تو وادی نمل میں چونکہ ظاہر ہے کہ چنٹیاں بہت زیادہ تھی اور وادی نمل میں تو حضرت ابوذر غفاری فرماتے ہیں کہ میں نے سوال کر دیا کہ مولا کوئی ایسا شخص بھی ہے جو ان چنٹیوں کی تعداد کا ان کو پتہ ہو؟ تو امام نے فرمایا ہاں، کیا آپ نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی کہ کل شیء احصیناہ فی امام مبین؟ سب چیز کا علم جو ہے وہ امام مبین میں اللہ نے رکھا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ کون ہے وہ امام، وہ کون شخصیت ہے؟ یقیناً ابوذر غفاری کو 100% پتہ ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے لیے ہی
اس چیز کو کھولنا چاہتے ہو؟ تو انہوں نے فرمایا کہ آپ بتا دیں. تو امام نے فرمایا وہ امام مبین میں ہوں، کہ جس کے پاس یہ علم ہے کہ حتیٰ اس چینٹیوں کی تعداد کا بھی ان کو پتہ ہے، اور حتیٰ یہ بھی پتہ ہے کہ ان چینٹیوں میں سے کون سی چینٹی نر ہے اور کون سی چینٹی مادہ ہے. یہ سب کے سب کا پتہ امام کو ہے، اور وہ امام جو ہے وہ میں ہوں. یعنی خود علم امامت کے عنوان سے جہاں بات ہوتی ہے، امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے منبر کوفہ پر جب کہہ دیا کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، میں اس عنوان سے بات کر رہا ہوں کہ دوسرے لوگوں اور امام میں فرق ہے. تو امام نے جب یہ دعویٰ فرمایا کہ آپ ہم سے سوال کریں کہ ایسا نہ ہو کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں، تو وہاں پر لوگ جو بھی سوال کرتے تھے اس کا جواب حضرت دیتے تھے. اور روایت میں یہاں تک ملتا ہے کہ ایک دفعہ ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا فرمائیں. نے کہا جبرائیل جو ہے وہ کہاں ہے؟ تو اس نے کہا کہ این جبرائیل، یعنی جبرائیل کہاں ہے اس وقت؟ تو امام نے دیکھ کے فرمایا کہ انت جبرائیل، آپ جبرائیل ہو. تو یہ کہنا تھا کہ اچانک جو ہے وہ جبرائیل غائب ہو گئے. تو لوگ حیران رہ گئے. تو امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ خود حضرت جبرائیل تھے جو کہہ رہے تھے کہ جبرائیل کہاں ہے. تو امام نے اس طریقے سے فرمایا، اور حتیٰ فرمایا کہ زمین کے رستوں سے زیادہ میں آسمان کے رستوں میں مجھے زیادہ پتہ ہے. کوئی بھی سوال ہو کر لو. لیکن ظاہر ہے کہ جتنی لیاقت تھی ان لوگوں کی اسی اعتبار سے لوگ سوالات کرتے تھے. اور یہی دعویٰ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی کیا، اور تمام ائمہ اطہار علیہ السلام کا. یعنی خود جو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اگر حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ ہم سے سوال کریں، تو یہ سلونی کا دعویٰ فقط حضرت امیر کا دعویٰ نہیں تھا، یہ تمام ائمہ کا دور ہے، تمام ائمہ کا یہ دعویٰ ہے. اور حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف بھی اس میں شامل ہے. یعنی امامت کا گویا بس اس کو سمجھنا ایسا ہے کہ اگر کوئی امام کوئی کام کر رہا ہے، وہ ایک نہیں کر رہا، وہ سب کر رہے ہیں. یعنی اگر حضرت امیر در خیبر کو اکھاڑ رہے ہیں تو یہ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام بھی کر سکتے ہیں، سید شہداء علیہ السلام بھی کر سکتے ہیں، سب کر سکتے ہیں. اگر سلونی کا دعویٰ حضرت امیر کر رہے ہیں تو سب کر سکتے ہیں. کوئی بھی کمال ہو، کوئی بھی فضیلت ہو، اس میں کوئی بھی جو بھی کام یعنی فعل انجام دے رہے ہیں اس میں سب جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. تو اس عنوان سے کہ ہمیں مکمل طور پہ انداز ہو، یعنی خود یہ علم کی بات جب امام رضا علیہ السلام کے پاس یعنی مختلف لوگ وہاں پر آ کے مختلف مذاہب، مختلف ادیان کے علماء آ کے امام سے مناظرہ کرتے تھے، شکست کھا جاتے تھے. تو یہ وہی سلونی کا دعویٰ تھا جو حضرت امام رضا علیہ السلام کا بھی دعویٰ ہے. تو سوال کر میں جواب دوں گا. حتیٰ علماء یہود، حتیٰ علماء کوئی بھی عالم ہو، امام کے سامنے اس کی علم جو ہے وہ کچھ نہیں ہے، وہ دریا کے سامنے قطرہ ہے. تو یہ وہ خود مقام امامت ہے کہ اس عنوان سے علم کا سلسلہ رکھا یا حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے حتیٰ اپنے بعض شاگردوں کو مناظرے کے لیے بھیج دیتے تھے اور فرماتے تھے کہ آپ چلے جائیں اور آپ جو ہے وہ مناظرہ کر لیں. تو خود علم امام یا دوسرے حتیٰ عقلی دلائل، حتیٰ نقلی دلائل، یہ امام کے لیے یہ سب چیزیں عادی ہوتی ہے. مثلا وہ جیسے معصوم سے ایک دفعہ لوگ حج پہ مشغول تھے، تو وہاں پر ایک شخص نے سوال کر دیا کہ ہنسا اور امام سے کہا کہ یہ لوگ کتنے بے وقوف ہے، فضول اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں، حج بیت اللہ کر رہے ہیں. تو یہ آخرت تو ہے ہی نہیں، کوئی مردہ تھوڑی نہ اٹھ کے آیا ہے جو اس قسم کی وہ کرے. تو امام نے فرمایا کہ
इमाम ने मनाजराना तरीके से जवाब दिया, फरमाया कि अब इसमें दो बातें हो सकती है, या ये लोग सच्चे हैं या आप सच्चे हो। तो बात हो गई, शक की बात हो गई। अगर फौत हो गए, आप भी फौत हो गए, ये भी फौत हो गए, अगर वो दुनिया न रही तो कोई मुश्किल नहीं, इनका भी ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। चलो थोड़े से थक गए लेकिन ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, और आप भी बैठे रहे, आप भी आराम में, ज़्यादा कुछ। लेकिन अगर वो सच हुआ, वहाँ पर हिसाब किताब शुरू हो गया और वो दुनिया वाक़ईन हकीकत रखती होगी, तो फिर आपका क्या होगा? ये शख्स मुतहय्यर हो गया, मुतहय्यर हो गया। ने कहा अगर 1% भी शक हो कि हो सकता है वो हो, चूँकि शक तो वाज़े है, यानी शख्स के लिए भी शक वाज़े है कि, और यही लम्हा फ़िक्रिया हम सब लोगों के लिए भी रख देते हैं, जो आजकल के दौर में जो मुल्हिद है, मुल्हिद, ये मुल्हिदीन के लिए भी यही है कि आप जो कह रहे हो कि वो दुनिया नहीं है, रोज़े क़यामत नहीं है, कब्र में हिसाब किताब नहीं है, बस इंसान मर जाता है और ख़त्म हो जाता है। अगर हम यही लम्हा फ़िक्रिया उनके लिए भी रखते हैं, हम यही कहते हैं कि 1,24,000 पैगम्बर आए और उनके अभी भी नुस्खे मौजूद है, बाज़ जगहों पर मौजूद है। 1,24,000 पैगम्बरों ने कहा कि खुदा है, और यकीनन खुदा है तो हिसाब किताब भी है, रोज़े क़यामत भी है, सब कुछ है। सब पैगम्बरों ने यह कहा, और इब्तिदा से लोग जो है दीन पर रहे, कोई ना कोई दीन लोगों का रहा, आज भी है। चलो आपकी बात कर लेते हैं, आपकी मसलन बिलफ़र्ज़ महाल आपकी बात 90% दुरुस्त है, चलो कोई मुर्दा वापस नहीं आया। हालांकि मुर्दों की बात जहाँ पर होती है तो बाज़ लोगों ने यानी ख़ुद हालत एहज़ार से वापस आए हैं, और उन्होंने कुछ चीज़ें वहाँ पर मुशाहिदा भी किया है, मौजूद है इंटरनेटों पे, आप जाके देख लीजिएगा कि बाज़ लोग जो है वो हालत एहज़ार में जा पहुँचे थे और फिर वहाँ से वापस आए, किसी न किसी तरीक़े से वापस आए। तो उन्होंने जो हक़ाइक़ देखे हैं वो भी है, यानी उसके अलावा बात कर रहा हूँ, चलो वो भी एक मसला ख्वाब उन्होंने देख लिया, या आप जो भी उनको कहें। मैं ये कह रहा हूँ कि यही लम्हा फ़िक्री आपके सामने रख देते हैं कि सब पैगम्बर इलाही आए, उन्होंने तबलीग की, दीन इस्लाम बता दिया, या कोई भी दीन बता दिया। यकीनन दीन तो दीन इस्लाम ही है, बहरहाल उसको मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ लोगों के लिए शरह देना। उन्होंने बता दिया कि खुदा है, रोज़े क़यामत है, हिसाब किताब है, अच्छाई है, बुराई है, ये सारा बता दिया। आप मुल्हिद जो है ये कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नहीं कुछ भी नहीं है, कोई मुर्दा थोड़ी ना वापस आया है। तो आपके लिए भी लम्हा फ़िक्रिया ये है कि अगर आपकी बात सही हुई, वहाँ कुछ भी नहीं था, तो चलो ठीक है, कोई मसला नहीं, ये ज़्यादा नुकसान इनका भी नहीं हुआ, थोड़े से थक गए लोग जो है वो हज पे गए, नमाज़ें पढ़ते रहे और ये करते, लेकिन अगर हुआ फिर क्या करोगे? लम्हा फ़िक्रिया ये है कि अगर 1% भी इम्कान है तो आक़िल आदमी जो है वो डरेगा, आक़िल आदमी डरेगा। यही लम्हा फ़िक्रिया हम रख देते हैं कि जो लोग कहते हैं खुदा नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं, अगर हुआ तो फिर क्या करोगे? तो हमें आइमा ने वो सब कुछ सिखा दिया, सब कुछ बता दिया कि जो चीज़ें ज़रूरी थी, और यही सवालात हम जो अक़ीदा इमामत को अहले तसन्नुन के सामने भी रख देंगे, हम रख देंगे, उनसे सवाल कर लेंगे कि जैसे ये हदीस है, मन माता वलम यारिफ इमाम ज़मान ही माता मीततन जाहिलिया, यह हदीस आपकी किताबों में मौजूद है। आप हमें इमाम बता दें, कौन है इमाम, कि जिसके इमाम की मारिफत अगर नहीं है तो इंसान जाहिल है, इसका जवाब हमें दे दें। अहले हदीस के अंदर इमाम कोई और है, बरेलवी के नज़दीक इमाम और है, वहाबियों का इमाम और है, मसलन वहाबी अहले हदीस, सबके इमाम तो इस दुनिया में और है। मसलन बस औकात जो है वो उस अमीर को मसलन इमाम कह देते हैं, लेकिन क्या दूसरे अहले सुन्नत के लोग अगर इस इमाम की इताअत न करे, मारिफत हासिल न करे, तो उसकी मौत जहालत की मौत है। मैं सवाल करता हूँ, कोई भी अब आपका कोई इमाम तो है नहीं, मुतफर का मसला हो गया, तफर्रुक बढ़ गया, इमाम है नहीं, तो ये कौन सा इमाम है कि जिसकी अगर मारिफत न हो तो उसकी मौत जहालत की मौत है?
कौन जवाब दे सकेगा इस मसले का? यकीनन तौजीहात करेगा, लेकिन तौजीहात भी बचागाना तौजीहात करेगा, और तौजीहात भी कोई उसकी कोई कीमत नहीं होगी, कोई दलील नहीं है। तो हम यही लम्हे फ़िक्री आपके सामने भी यही ये हदिया कर देते हैं इस पे जाके, ये जो कि हदीस है, मन मात वलम यारिफ इमाम ज़मान ही माता मीततन जाहिलिया, जिसने वक्त के इमाम की मारिफत नहीं की, उस शख्स की जो है मौत जहालत की मौत है। और हत्ता ये आयत कुरानी भी पेश करूं, चलो ये हदीस है, आयत कुरानी भी है कि यौम नदउ कुल्ल उनासिन बे इमामिहिम, रोज़ क़यामत हर शख्स को उसके इमाम के साथ उठा दिया जाएगा, पुकारा जाएगा। तो कौन है वो इमाम? आप बता दीजिएगा। हमसे पूछेंगे तो हम तो जवाब दे देंगे, हमारा इमाम जो है वो हज़रत इमाम मेहदी अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ है, जो आज के दौर में भी मौजूद है। ये अकीदा इमामत है। क्या ये अकीदा इमामत वाक़यान इंसान अकल से सोचे, क्या ये अकल के मुताबिक नहीं है? एक और दलील पेश करूं, चलो इमाम नहीं है, मसलन नहीं है बिलफ़र्ज़ महल, जैसे अहले तसन्नुन कहते हैं इमाम नहीं है, रसूलुल्लाह बस ख़त्म और सारा कुछ ख़त्म, फिर उसके बाद सहाबी, जो सहाबियों का भी दौर गुजर गया। मैं एक सवाल और कर लेता हूँ, उस दौर में हिदायत करने के लिए लोग मौजूद थे, अल्लाह ने हुज्जत भेजी, किताब भी भेजी। हमारे पास चलो उनके अकीदे के मुताबिक आप क्या फ़कत किताब है, हुज्जत नहीं है, फ़कत किताब है। कल को जो रसूलुल्लाह की शहादत के बाद ये लोग क्या रोज़े क़यामत ये नहीं कहेंगे कि हमारा जो है वो आपने उस ज़माने में तो ये सब कर दिया, अब हमारी बारी आई तो हमारे पास सिर्फ ये किताब भेज दी, कोई मुअल्लिम तो है नहीं किताब का, तो कर सकते हैं ये सब इश्काल। यानी हुज्जत का होना ये एक अक़ली मसला है। यानी सब अल्लाह जो है वो अगर आदिल है तो सब के सब लोगों के लिए वो इमाम और हुज्जत को भी भेजते रहेंगे। अलबत्ता चूँकि ग़ैबत का दौर है तो कुछ चीज़ें जो है वो इन लोगों पर आसानी की गई है कि जैसे मसलन बाज़ ऐसी चीज़ें जो ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो इमाम ने फरमाया उनके पीछे न पढ़ो, ज़रूरत नहीं है। तो जो जहल है इंसान का, उसमें काफ़ी सारी ये है कि बास फरामीन में मिलता है कि अल्लाह जो है वो माफ़ी करने वाला है, लेकिन यह है कि कुल्ली तौर पे ख़ुद महदवियत का अकीदा अक़ल के मुताबिक है। ये अक़ली अकीदा है कि ज़ाहिर है कि जैसे दूसरे अदवार में और जैसे दूसरे लोगों में ये चीज़ जो है वो बिल्कुल वाज़ेह थी, लोग जो है उनके हुज्जत हुआ करती थी, तो आज के दौर में हुज्जत कौन है? तो यही सवाल हम या हदीस के रोशनी में अगर पूछेंगे तो यकीनन इसका जवाब उनके पास मौजूद नहीं होगा। और तीसरा मसला, जो तीसरा सवाल हम पूछेंगे वो ये है कि गुज़श्ता दौर में जितनी भी हुज्जतें आई यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के मुताबिक आई, अल्लाह ने उनको भेजा, और जब हमारी बारी आई तो हमें सकीफ़े की ज़रूरत पड़ गई। सवाल है, हमें फिर जाके अपने ही आप से हमें चुनने की ज़रूरत पड़ गई, क्यों खुदा ने हमारे लिए नहीं भेजा? ये सवाल भी चल रखें, इसका जवाब कौन दे सकेगा? यानी हमारा जो हादी है, हमें सकीफ़े की ज़रूरत पड़ रही है, जाके लोगों के वो हम खुद इंतखाब करेंगे, और उनके लिए जो है वो अल्लाह भेज रहा है। तो वो कोई इतने, अब क्या कहूँ कि उनके कोई सुरखाब के पर लगे हुए थे, जो हम लोग जो है वो इस कदर गए गुजरे हो गए कि अल्लाह ने ये भी गवारा नहीं किया कि हम इस कदर मसलन बदतरीन है कि हमारे लिए कोई हुज्जत भेज देते। इस सवाल का जवाब कौन देगा? लेकिन मज़हब शिया में इसका जवाब है, हम कहते हैं नहीं, हमारे लिए भी भेजा गया है। कौन है वो? है सिलसिला इमामत, जो गदीर के रोज़ ऐलान हुआ, और ये सिलसिला इमामत का सिलसिला शुरू हुआ, और 12वां जो है वो पर्दे ग़ैबत में है। क्या यह अक़ल के मुताबिक नहीं है ये मसला? अगर नहीं है तो बता दे, कोई दलील लेके आ जाए। भाई ये 3 सवाल बड़े मुहिम है, बहुत मुहिम सवाल आते हैं, ये मुफ्तियान इनका जवाब इनको देना चाहिए। अगर ज़रूरी नहीं है कि जवाब दे, किसी को कोई चैलेंज नहीं है, लेकिन ये है कि हम ये कहेंगे कि अगर आप राह हक पे चलना है तो फिर इनके जवाब आपको ढूंढने चाहिए, कम से कम ढूंढने चाहिए। हमारे पास यानी पहला सवाल खुद तायीन हुज्जत इलाही
کہ خدا جو ہے دوسرے مخلوقات، دوسرے جو ہم سے پہلے والے لوگ تھے، ان کے لیے اللہ نے حجت ڈھونڈی اور ان کو بھیج دی. خود اللہ نے حجت ان کے لیے بھیج دی. ہمیں کون سی ایسی مشکل ہے کہ ہمیں جو ہے وہ خود سے جا کے سقیفہ میں جا کے ہمیں ایک اپنے لیے ایک رہبر تلاش کرنا شروع کر دیں؟ ہمارے لیے بھی خدا تلاش کرے. ظاہر ہے خدا کی نظر ہم سے کافی تیز ہے. کافی کیا، اللہ کی نظر یعنی سب سماوات تک ہے، سب الارضین تک ہے. ہماری کیا نظر ہے؟ ہم تو دیوار سے اس طرف نہیں دیکھ سکتے. ممکن ہے ہم کسی ایسے شخص کو جا کے ڈھونڈ لیں جو خود فاسق فاجر کافر آدمی ہو، ہمارے سامنے بڑا ملا بنا ہوا. تو بات یہ ہے کہ ہمیں تو غلطی ہو سکتی ہے. تو عرض یہ ہے کہ یہ سوال مہم ہے کہ اگر ان کے لیے انہوں نے حجت تلاش کی تھی تو ہمارے لیے بھی بھیجے. اور ہمارے پاس جواب ہے، وہ ہے عقیدہ امامت. عقیدہ امامت ہے. اور اسی طریقے سے دیگر بہت ساری چیزیں جو سوالات ہیں امامت کے عنوان سے عقلی، تو خود عقیدہ امامت کا عقیدہ جو کہ اثنا عشری عقیدہ ہے، یہ عقل کے مطابق ہے اور فہم کے مطابق ہے، درک کے مطابق ہے. ہر عاقل آدمی اس عقیدے کو قبول کرے گا. اگر اللہ کی عدالت کا اس کو اندازہ ہے، اللہ کے عدالت کو وہ سمجھ چکا ہے، تو اللہ کی عدالت سب کے لیے ہے. اللہ کی عدالت فقط محض ان امتوں کے لیے نہیں تھی، اس امت کے لیے بھی ہے. اللہ نے سب کے برابری کا نظام رکھا ہوا ہے، عدالت ہے. اور ہمارے پاس تو اصول دین میں عدالت ہے. اسی وجہ سے تو عدالت کو اتنی اہمیت حاصل ہے. وگرنہ اللہ کے تو بہت سے صفات ہیں، ہزاروں صفات ہے. لیکن یہ عدل کو ہم کیوں اصول دین میں پیش کرتے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ عدالت بڑی مہم چیز ہے. یعنی اصول دین جو 5 ہے اس میں ایک عدالت ہے، عدالت الہی، عدل الہی. کیوں عدل الہی؟ کیونکہ عدل الہی ضروری ہے. عدل کو سمجھو گے تو اپنے دین کو سمجھو گے. عدل کو ہی آپ کو اللہ کی عدل کی سمجھ نہیں ہے تو. لیکن ہاں انہوں نے پھر کیا کر دیا؟ عدل کو نکال دیا. پھر کہا اصول دین 3 ہے مثلا ان کے ہاں. اور بعض ہمارے جو شیعہ ہے ان میں سے بھی یہ چیز ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اصول دین جو ہے وہ 3 ہے، عدل اور امامت کو نکال دیتے ہیں. اور ہمارے پاس یہ، چونکہ عدل پر آپ ہوں گے تو امامت سمجھ میں آئے گی آپ کو. خدا کی عدل کا اگر آپ کو احساس ہو گیا نا، آپ کو امامت کی سمجھ آ جائے گی کہ واقعاً امامت کا ہونا ضروری ہے. امامت کا ہونا ضروری ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ امام جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے، حجت خدا کی ضرورت نہیں ہے؟ ہمارے لیے قرآن کافی ہے. تیرے لیے قرآن کیسے کافی ہو گیا؟ پہلے والے لوگوں کے لیے کتاب کافی نہیں تھا، تیرے لیے کافی ہو گئی کتاب. دوسرے جو لوگ تھے ان کے لیے کتاب کافی نہیں تھی، انہوں نے حجت بھی اور کتاب بھی. طریقہ یہی رہا اللہ کا. تیرے لیے کیسے کتاب جو ہے وہ کافی ہوئی؟ یقیناً کتاب جو ہے وہ کافی نہیں ہے. حجت کا ہونا ضروری ہے اور ہمیں تو امتیاز حاصل ہے. یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے کہ مذہب شیعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم عقل کے مطابق عقیدہ امامی، اور اسی وجہ سے مذہب شیعہ کو مذہب امامیہ بھی کہتے ہیں. امامی عقیدے کے جو کہ ہمارا اساسی عقیدہ ہے، لازم ہے، ضروری ہے. امامت پہ زیادہ سے زیادہ تفکر تدبر کی ضرورت ہے. یقیناً یہ بحث ہے کہ امامت کسی کو سمجھ آ گئی اس کو دین اسلام کی سمجھ آ جائے گی کہ یہ سلسلہ امامت کس قدر مہم اور عقل کے مطابق ہے. امامت نہیں تو آپ کا دین ہی صحیح نہیں ہے. دین میں آپ کے وہ عقل کے مطابق دین نہیں ہے. جب دین ہی آپ کے عقل کے مطابق نہیں ہے تو آپ کلم گمراہی میں ہے. حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کی ضرورت ہے، چونکہ جب وہ رسول اللہ کے وہ حقیقی جانشین کا ظہور ہوگا تو وہاں پر ہی ہمیں اندازہ ہوگا. حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے. اللہم عجل لولیک الفرج.